ووالي وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد Ya Samuel أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا شفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك العقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر
شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل حضرات. مجلس کا آغاز باقاعدہ طور سے تلاوت قرآن مجید سے ہو چکا ہے. تمام محبان اہل بیت اطہار علیہ السلام کی خدمت میں ملتمس ہوں کہ براہ کرم فرش عزائے سید الشہداء پر تشریف لے آئے. مجلس کا آغاز ہو چکا ہے. انشاءاللہ کچھ ہی لمحوں میں مولانا رکن رونق افروز ممبر ہوں گے. آئیے ایک مطلع دو تین شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں گے. صبر کی جنگ رسولوں نے لڑی ہے زینب. صبر کی جنگ رسولوں نے لڑی ہے زینب. تیری منزل تو ابھی اور کڑی ہے زینب. تیری منزل تو ابھی اور کڑی ہے زینب. شعر دیکھیں گے بطور خاص کہ شب عاشور نے شب عاشور سے یہ شام غریبہ نے کہا. شب عاشور سے یہ شام غریبہ نے کہا. آج عباس کے قد سے بھی بڑی ہے زینب. آج عباس کے قد سے بھی بڑی ہے زینب. سرحد صبر کے اس پار کھڑے ہیں شابیر. سرحد صبر کے اس پار کھڑے گئے شابیر. سرحد صبر کے اس پار کھڑی ہے زینب. سرحد
सबर के उस पार खड़ी है ज़ैनब, आज अब्बास के कद से भी बड़ी है ज़ैनब। बुलंद तरीन नारे सलवात इरशाद फरमाए। एक मतला और दो तीन शेर और पेश खिदमत समाप्त करिएगा। जमाने भर से जुदा है तेरी वफा अब्बास, जमाने भर से जुदा है तेरी वफा अब्बास, जमाने भर से जुदा गए तेरी वफा अब्बास, इसीलिए तो जमाने से है जुदा अब्बास, इसीलिए तो जमाने से है जुदा अब्बास। कलम ने मिदगत शाबिर से वजू करके, कलम ने मिदगत शाबिर से वजू करके, बड़े अदब से है किरतास पर लिखा अब्बास, बड़े अदब से गए किरतास पर लिखा अब्बास, झुकाए सर को जरी लौट आया खैमे में, झुकाए सर को जरी लौट आया खैमे में, अली की बेटी ने के बार जब कहा अब्बास, अली की बेटी ने एक बार जब कहा अब्बास। और ये शेर बतौर ख़ास देखेंगे हज़रात, जहाँ जहाँ भी हैं बतौर ख़ास इस शेर पे तवज्जो चाह रहा हूँ। अली की बेटी ने एक बार जब कहा अब्बास, समझ सकोगे न तारीख करबला को कभी, समाप्त करेंगे बतौर ख़ास, समझ सकोगे न तारीख करबला को कभी, समझ सकोगे न तारीख करबला को कभी, लबे सकीना एक आयत है तर्जुमा अब्बास, लबे सकीना एक आयत है तर्जुमा अब्बास। और ये शेर देखिएगा बतौर ख़ास, झुकाए सर को जरी लौट आया खैमे में, झुकाए सर को जरी लौट आया खैमे में, अली की बेटी ने एक बार जब झुकाए सर को जरी लौट आया खैमे में, अली की बेटी ने एक बार जब कहा अब्बास, उतर के नहर में प्यासा पलट के आ जाना, उतर के नहर में प्यासा पलट के आ जाना, तुम्हारे बाद ना देखा ये मोजज़ा अब्बास, तुम्हारे बाद ना देखा ये मोजज़ा अब्बास। आखिर के दो शेर पेश कर रहा हूँ, समाप्त करेंगे, तुम्हारे बाद ना देखा ये मोजज़ा अब्बास, और ये लिख के तोड़े दिया है कलम मुअल्लिख ने, ये लिख के तोड़े दिया है कलम मुअल्लिख ने,
नहीं है कोई जमाने में दूसरा बास, नहीं है कोई जमाने में दूसरा बास। दिले बुतूल का अरमान बाजुए सरवर, मक्ते का शेर, दिले बुतूल का अरमान बाजुए सरवर, दिले बुतूल का अरमान बाजुए सरवर, अलीन रब से जो मांगी है वो दुआ बास, अलीन रब से जो मांगी है वो दुआ बास। बुलंद तरीन नारा सलावात। हजारते थे हेलो, ये थे अरमान अकबर पूरी साहब जो बड़े बेहतरीन शार पेश कर रहे थे। अब मैं बसत अदब व एहतराम गुजारिश करूँगा हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अलीनाम मौलाना इरफान आब्दी साहब माटवी से कि वो आए और बारगाह इमाम में मंजूम नजरा अकीदत पेश करें। आप हज़रात का इस्तकबाल बुलंद तरीन नारा सलवात से करें। और सलवात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। हज़रात-ए-मोमिनीन जो खाना नोश फरमा चुके हैं, खाने से फारिग हो चुके हैं और इधर उधर तशरीफ़ फरमा है, उनसे मैं मुतबाना गुजारिश गुजार हूँ कि पसे मजलिस पर आ जाएं क्योंकि मजलिस का आगाज हो चुका है। वो तमाम मोमिन इकराम के घर पर बैठे हुए हैं और खाना खाकर खाने से फारिग हो चुके हैं, उनसे मुतबाना गुजारिश है कि फर्स्ट मस्जिद पर तशरीफ लाएं, मजलिस का आगाज हो चुका है। एक और सलवात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। कि वो शख्स नबी को कभी भा ही नहीं सकता, वो शख्स नबी को कभी भा ही नहीं सकता जो परचमे अब्बास उठा ही नहीं सकता, जो परचमे अब्बास उठा ही नहीं सकता। ये पाक लहू पाक नसब वाले हैं बैठे, हर शख्स अज़ा खाने में आ ही नहीं सकता। एक सलवात पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। खरीदो ताज तख्तों कुर्सियों कसरों महल, लेकिन मेरे ईमान का तुमसे कभी सौदा नहीं होगा, मेरे ईमान का तुमसे कभी सौदा नहीं होगा। और लिए फिरते रहो माथे पे सजदे के निशान, लेकिन अली जिसका नहीं होगा खुदा उसका नहीं होगा, अली जिसका नहीं होगा खुदा उसका नहीं। सलावत पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब मेरी गुजारिश है मेहंदी बैतपुरी साहब से किया है और कहा है इमाम मखदूम में मखदूम गुजार कर दीजिए। मेहंदी बैतपुरी साहब, और मोनिस इलाहाबादी साहब तक अगर मेरी आवाज़ पहुंच रही है तो उनसे गुजारिश है कि मेहंदी बैतपुरी साहब के पास उन्हें कलाम पेश करना है, वो इमाम बारगाह में तशरीफ लाए।
सलवात पर दुआ जब लो देखिए किबला शौकत भाई एक नया कलाम है जो आपकी बस्ती से राजी कर रहा हूँ देखें जिसकी रदीफ है करबला आपकी बस्ती से ये कलाम शुरुआत कर रहा हूँ देखें मतलब देखें कि जॉन के खून से लिखा हुआ इंतसाबे करबला जॉन के खून से लिखा हुआ इंतसाबे करबला शहने असगर पे शहने असगर पर मुकम्मल की किताबे करबला जॉन के खून से लिखा हुआ इंतसाबे करबला शहने असगर पर मुकम्मल की किताबे करबला फिर उसने मतलब देखे शौकत भाई की दर्द की दुनिया में पहला है ये बाबे करबला हो गई सदिया वही है इस तराबे करबला हो गई सदिया वही है इस तराबे करबला तो अज़्मो हिम्मत सब्रो इस्तेक्लाल इल्मो हिल्म में अज़्मो हिम्मत सब्रो इस्तेक्लाल इल्मो हिल्म में हर सदी के वास्ते है इनकलाबे करबला हर सदी के वास्ते है इनकलाबे करबला तो सब्र अयूबी लरज उठता है आकर इस जगह किस में हिम्मत है लेके आए जवाबे करबला किस में हिम्मत है ले आके ले आए जवाबे करबला तो निम्र बाकिर और कुमैनी आज हिजबुल्ला है निम्र बाकिर और कुमैनी आज हिजबुल्ला है हर जगह हर दौर में बरसे सहाबे करबला हर दौर में हर जगह हर दौर में बरसे साहबे करबला तो ये एक पैगाम देखे कि आज बदतर हाल इंसानों का होता ही नहीं आज बदतर हाल इंसानों का होता ही नहीं गौर से सुन लेती दुनिया खिताबे करबला गौर से सुन लेती अगर दुनिया खिताबे करबला तो जौन है हुर और जोहर कैन अंसारो हबीब जौन है हुर और जोहर कैनो जोहर कैन अंसारो हबीब कितने रगों में खिलाए हैं गुलाबे करबला कितने रगों में खिलाए हैं गुलाबे करबला तो फतेह करके दीने हक को इज्जत व तौकीर से फतेह करके दीने हक को इज्जत व तौकीर से चल रहा है नज़े पे इज्जत महाबे करबला चल रहा है नज़े पे इज्जत महाबे करबला तो गर्क के दरिया हो गया मंसूबे तख्ते यजीद इस कदर तलवार से बरसा है आबे करबला इस कदर तलवार से बरसा है आबे करबला तो मक्ता देखें कि महदी बूतालिब के बेटों ने मुकम्मल कर दिया जो खलीलुल्लाह ने देखा था ख्वाबे करबला जो खलीलुल्लाह ने देखा था ख्वाबे करबला सलवात पढ़ दो बाबा मिसा हुआ था डॉक्टर भाई कि बा वफा अब्बास के जैसा हुआ कोई नहीं
मिसरा देखे कि सरकार की बावफा अब्बास के जैसा हुआ कोई नहीं। तो मतलब यहाँ से हाजिर कर रहे हो देखे भाई कि अहले बैत मुस्तफ़ा के माँ सिवा कोई नहीं, अहले बैत मुस्तफ़ा के माँ सिवा कोई नहीं, दहर में मिजदा के शाले हलता कोई नहीं, दहर में मिजदा के शाने हलता कोई नहीं। तो ख्वाहिश जन्नत अगर है तो चले आओ यहाँ, ख्वाहिश जन्नत अगर है तो चले आओ यहाँ, बस अली के घर से है रास्ता कोई नहीं, बस अली के घर से है रास्ता कोई नहीं। तो अपनी सूरत साफ हर रुख में आए, अपनी सूरत साफ हर रुख से जहां आए नज़र, दिल के आईने से बेहतर आईना कोई नहीं। तो इसकी तस्वीर देखे शायद किसी लायक हो कि भाई तो गुज़रे बहुत तारीख़ औराक पर, बावफा अब्बास के जैसा हुआ कोई नहीं, बावफा अब्बास के जैसा हुआ कोई नहीं। तो शेर देखे कि अए अबू तालिब तुम्हारे 12 बेटे हैं इमाम, अए अबू तालिब तुम्हारे 12 बेटे हैं इमाम, सिलसिला दर सिलसिला सिलसिला कोई नहीं, सिलसिला दर सिलसिला दर सिलसिला कोई नहीं। तो ये शेर बता रहे ख़ास की आंधी क्या तूफ़ान का जिस पे नहीं होता असर, आंधी क्या तूफ़ान का जिस पे नहीं होता असर, 14 मासूमीन के जैसा दिया कोई नहीं, 14 मासूमीन के जैसा दिया कोई नहीं। तो शेर देखे कि एक नज़र बस देखने से ही शिफा मिल जाएगी, एक नज़र बस देखने से ही शिफा मिल जाएगी, हम मरीज़ इश्क है जिसकी दवा कोई नहीं, हम मरीज़ इश्क है जिसकी दवा कोई नहीं। तो मौजे दरिया पे अली असगर के खू से लिख गया, मौजे दरिया पे अली असगर के खू से लिख गया, ता कयामत दूसरी अब करबला कोई नहीं, ता कयामत अब दूसरी ये करबला कोई नहीं। तो सिलसिले का आखिरी शेर देखें कि ये हुसैन इब्ने अली की, ये हुसैन इब्ने अली के खून की तासीर है, ये हुसैन इब्ने अली के खून की तासीर है, अब भी जिंदा है 72 में मरा कोई नहीं, अब भी जिंदा है 72 में मरा कोई नहीं। तो मक्ते का शेर देखें कि कब्र बरज़ख और महशर का नहीं मैदी को खौफ, कब्र बरज़ख और महशर का नहीं मैदी को खौफ, या अली तेरे सिवा और आसरा कोई नहीं। सलवार पढ़ दो। हज़रात एक मरतबा मैं फिर उन तमाम मोमिनीन कराम से जो इधर उधर तशरीफ़ फरमा है मुअद्दबाना गुजारिश गुजार हूँ कि फ़स मस्जिद पर तशरीफ़ लाए, मजलिस का आगाज़ हो चुका है। जो मोमिनीन खाने से फारिग हो चुके हैं और बाहर इधर उधर तशरीफ़ फरमा है, मैं उनसे मुअद्दबाना गुजारिश गुजार हूँ कि फ़स मस्जिद आपका इंतज़ार कर रहा है, आप फ़स मस्जिद पर आने की ज़हमत गवारा फरमाएं। और मैं गुजारिश करूंगा गाजी सल्लम हूँ से क्या आएँ और बारगाह इमाम मज़लूम में मंजूम नज़ा के दर पेश करें। के तमाम हमद है उस खालिक अजल के लिए,
तमाम हमद है उस खालिक अजल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए, कि तमाम हमद है उस खालिक अजल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। उसी के नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए, कि जिसके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। कि ईमान अली ईकान अली और दीन का है सुल्तान अली, के ईमान अली ईकान अली और दीन का है सुल्तान अली, बेबाक अली बेमिसल अली हर मक्तल में रहमान अली। के ईमान अली ईकान अली और दीन का है सुल्तान अली, बेबाक अली बेमिसल अली हर मक्तल में रहमान अली। पतवार अली पैकार अली बामर्दी की पहचान अली। के ईमान अली ईकान अली और दीन का है सुल्तान अली, बेबाक अली बेमिसल अली हर मक्तल में रहमान अली। पतवार अली पैकार अली बामर्दी की पहचान अली। तकदीर अली तदबीर अली तथीर की है मीज़ान अली। तो जी होश वही इंसान है जो बस अक्ल का ताला खोलेगा, जो पाक नसब का वारिस है वो हैदर हैदर बोलेगा। एक बात बुलंदर सलवात, के उठेगा शोर सफ़े कारजार से भागो, उठेगा शोर सफ़े कारजार से भागो, बरस रही है अजल जुल्फ़िकार से भागो। उठेगा शोर सफ़े कारजार से भागो, बरस रही है अजल जुल्फ़िकार से भागो। कहेगा कोई निकल कर मज़ार से भागो, सदा किसी के नबी के दयार से भागो। तो कबाए जुल्म तशद्दुद को फाड़ने वाला, फिर आ गया दर खैबर उखाड़ने वाला। एक बार बुलंदर सलवात, ये थे जनाब गाजी जो बड़े बेहतरीन अशआर पेश कर रहे थे। अब मैं मसीह अफगानी के लिए गुजारिश करूंगा इज़्ज़त मुआब अली जनाब एडवोकेट एहतशाम हैदर साहब किबला से कि आए और मसीह अफगानी के फ़राइज़ अंजाम दें। आप अफ़ान का इस्तकबाल एक बुलंद तरीन नारा सलवात से करें। सामईन कराम जो मजलिस करने और जुलूस की ज़्यारत के लिए आए हैं, उनसे गुजारिश है कि वो फर्शे अदा पर तशरीफ़ लाएं। इधर उधर टहलने से तो कोई फ़ायदा है नहीं। एक किताब पेश है, जवाबे काबा बशर ने कई बना डाले, जवाबे काबा बशर ने कई बना डाले, और हदीसें गालनी सहीफे निजी बना डाले, और कई खलीफा बजाए अली बना डाले, कई खलीफा बजाए अली बना डाले, और नबी के अहद में लाखों नबी बना डाले वो बशर से, लेकिन शहे मशरकैन बन न सका, और खुदा बना लिया लेकिन हुसैन बन न सका। फातिहा। आवाज़ साथ नहीं दे रही है, मौलाना इंतज़ार महदी साहब के हुक्म की तामील में चंद बंद पेश कर रहा हूँ। आज़म जौनपुरी की मर्ती के चंद बंद पेश हैं, उनकी बुलंदी दर्जात के लिए एक बार नारे सलवात बाबा। ताज़ोर जब हुसैन के यावर न रह गए, और शब्बीर के चुने हुए गौहर न रह गए, और इंसानियत के माह मुनव्वर न रह गए, और अब्बास कत्ल हो गए अकबर न रह गए, और जब नौजवान की लाश भी
खैमे में आ चुकी और लैला जब अपने सब्र की मंजिल देखा चुकी। अरे अब लश्करे हुसैन में था एक ही जरी, अरे अब लश्करे हुसैन में था एक ही जरी, और है यादगार जिसका शऊरे दिलावरी, और नाजा है जिसके जुरते दिल पर गदन फरी, और चेहरे पर जिसके खेलता था रोबे हैदरी, और बैत मुलाजाओं की लेता था इस सुकून से माँ की कनार में, और जैसे पड़ा हो शेर का बच्चा कछार में। ए सूखा था हल, सूखा था हल, प्यास की शिद्दत का था ये हाल, अरे रोना कहाँ का, सांस का लेना भी था मुहाल। अरे पानी तो घर में था नहीं, पानी तो घर में था नहीं, पानी का क्या सवाल, पानी तो घर में था नहीं, पानी का क्या सवाल, और माँ का ये हाल, रूह थी बेचैन दिल निढाल। और इतने में आए हुसैन, इतने में दश्ते जिहाद से, और देखा सुए रुबाब बड़े एतमाद से, अरे फरमाया मेरा जय आलम कहाँ है लाओ, फरमाया मेरा जय आलम कहाँ है लाओ, और मेरे तने ज़ईफ का दम खम कहाँ है लाओ, और इंसानियत का मोहतने आज़म कहाँ है लाओ, और दीने खुदा के ज़ख्म का मरहम कहाँ है लाओ। और फरमाते हैं कि आदा के सामने मैं उसे लेके जाऊँगा, और पानी मिला तो प्यास मैं उसकी बुझाऊँगा। अरे फरमाते हैं कि मैं जानता हूँ रहम किसी को ना आएगा, और सब संग दिल है पानी ना कोई पिलाएगा। अरे लेकिन अली का लाल है जब रन में जाएगा, अरे दुश्मन को भी ये खून के आंसू रुलाएगा। अरे ये सुन के शक्ल देखी जब उस आफ्ताब की, और कुछ फिर गया निगाहों में उस दम रुबाब की। अरे असगर को लेके कांपते हाथों पे वो उठी, और दिल था उलट पुलट तो पुकारी की या अली, और बच्चे को देखती थी कभी शाह को कभी, और बहते थे अश्क आंखों में दुनिया से आ थी। अरे की अर्ज शाहिदी से कि हाजिर ये लाल है, और मैदान में धूप तेज है बस ये ख्याल है। अरे बोले हुसैन सबका निगहबान है खुदा, अरे बोले हुसैन सबका निगहबान है खुदा। अरे फिर शह ने झुक के कान में असगर के कुछ कहा, और आया हूँ मक्के बाप की गोदी में महलका, और अच्छी तरह समझता था मकसद हुसैन का, और बैत मुलाजा कि जब जाते वक्त मामता ने एक आह की, और हसरत से शीर खार ने माँ पे निगाह की। अरे जाकर उधर तो बाप से बच्चा लिपट गया, और इस तरफ रुबाब का दिल गम से फट गया, और इस तरफ रुबाब का दिल गम से फट गया, और एक फूक दिल में उठी कलेजा उलट गया, और महसूस ये हुआ कि लहू तन में घट गया। अब असगर के रुख पे फिर नजर एक बार पड़ गई, और अब जैसे सांस रुक के चली फिर उखड़ गई। असगर इधर तो जा रहे थे रंगाह में, और माँ का तस्वुर आंखें बिछाता था राह में, और बच्चे की शक्ल घूम रही थी निगाह में, और कहता था दिल असर नहीं अब मेरी आह में। अरे जब ममता की आँच जलाती थी बार बार, रे पर्दा उलट के देखती जाती थी बार बार। अरे मैदान में जो बच्चे को लाए सहे जमाओ, अरे तारीख हश्र तक भी न भूलेगी वो तमाम, और रोता था फूट फूट के हर पीर हर जवान। अरे फिर जो सितम हुआ उसे क्यों कर करूं बयां,
अरे बैत बोला जाओ कि एक तीर हुरमुला का जो काम अपना कर गया हो, अरे बच्चा तड़प के बाप की गोदी में मर गया। अरे पितरत पुकारी हाय बड़ा हादसा हुआ, और इंसानियत की आती थी रह रह के ये सदा, अरे इस तीर से तो हो गया घायल मेरा गला। अरे इस्लाम चीखता था कि घर मेरा लुट गया, अरे हक ने सदा ये दी मेरी नुसरत का वक्त है। अरे ये रब्बे जलाल कयामत का वक्त है। अरे जहरा की आ रही थी ये आवाज बार बार, अरे अबा मैं ले लूं गोद में मेरे गुलजार। अरे आ तेरे सूखे होठों को दादी भी कर ले प्यार। अरे आए मेरे लाल मैं तेरे इस गम के निसार। अरे नाजुक गला ये फूल था और लंगर वो तीर का, और क्या हाल हो गया मेरे माहे मुनीर का। अरे फरमाती हैं कि आ मेरे बच्चे आ, तुझे पानी पिलाऊं मैं, और तेरे गले के जख्म पे मरहम लगाऊं मैं, और मादर नहीं है गोद में अपनी सुलाऊं मैं, और बागे जना में चल तुझे झूला झुलाऊं मैं। अरे हैदर है मुंतजिर तेरा बिस्तर लिए हुए, और बाबा खड़े हैं पानी का सागर लिए हुए। अरे फरमाती है कि आए लाल जब मैं अरसाए महशर में जाऊंगी, और पहले ही दुख भरी ये कहानी सुनाऊंगी, और फरियाद करके अर्श का पाया हिलाऊंगी, और अल्लाह को ये खून भरा कुर्ता दिखाऊंगी। अरे तू देख कर तेरा मेरा दिल बेकरार है। अरे आए मेरे लाल हश्र का अब इंतजार है। अरे आखिर हुसैन लन से चले सूए खैमा गाओ, और लाशा था दस्ते पाक पे बहालते तबाह, और लाशे पति नजर कभी खैमे पति निगाओ, और दिल में ये सोचता था वो इंसानियत पढ़ाओ। अरे बच्चे की लाश माँ को मैं दिखलाऊँ क्या करूँ, और ले जाऊँ घर से कि न ले जाऊँ क्या करूँ। अरे जाऊँ अगर तो डर है कयामत न हो बपा, अरे जाऊँ अगर तो डर है कयामत न हो बपा। अरे क्या होगा जब रुबाब ये देखेगी माजरा, और कारी ये जख्म तीर का ये फूल सा गलाओ। अरे चीख उठेगी अरे मेरे बच्चे को क्या हुआ। अरे माँ है वो उसके कल्ब पे जो कुछ गुजर न जाए, और मुझको तो खौफ है कि तड़प कर वो मर न जाए। और मैदा फरमाते हैं कि मैदा में लाश रख दूँ तो आता है ये ख्याल, मैदा में लाश रख दूँ तो आता है ये ख्याल, और लश्कर में दुश्मनों के हैं सब जानवर खताल। और ऐसा न हो कि लाश को कर डाले पाए माल, और घोड़ों की नाले और ये नन्ना था मेरा लाल। अरे बैत बोला जाओ कि फिर इतनी तेज धूप है जलती है ये जमीन, और दिल पर रख दूँ आग उगलती है ये जमीन। और मत नहीं कि असगर तुम ही बताओ कि अब क्या करे हुसैन, असगर तुम ही बताओ कि अब क्या करे हुसैन। अरे किस तरह दर्द दिल का मदावा करे हुसैन, और ताकत नहीं कि अब तुम्हें देखा करे हुसैन, और मुमकिन नहीं फराक गवारा करे हुसैन। अरे किस कश्मकश में है मेरा दिल आओ क्या करूँ, और मंजिल कड़ी है अरे मेरे अल्लाह क्या करूँ। अरे अलकिस्सा सूए खैमा चले और फिर रुके, अलकिस्सा सूए खैमा चले और फिर रुके, फिर उल्टे पाँव चंद कदम पीछे हट गए, और दुनियाए दिल में आते थे रह रह के जलजले, और बढ़ते रहे पलटते रहे सोचते रहे, और बेटे के साथ
آتی تھی جاتی تھی فاطمہ، اور ہر ہر قدم پہ آنکھ بچھاتی تھی فاطمہ۔ رے آفت کسی گھڑی وہ قیامت کا وقت تھا، عرش بری پہ کانپ رہے تھے ملائکہ۔ ارے کیا ہوگا اب یہ سوچ کے روتے تھے انبیاء، ارے آواز دے رہے تھے یہ محبوب کبریا، او اے میرے لال، اے میرے ثابت قدم حسین، اب میرے لہو کا رکھ لیا تو نے برم حسین۔ ارے اب دیکھو حد صبر دکھاتے ہیں اب حسین، ارے اب دیکھو حد صبر دکھاتے ہیں اب حسین، اور میدان میں میدان میں ایک قبر بناتے ہیں اب حسین، اور فرزند کو لحد میں لٹاتے ہیں اب حسین، اور مٹی میں لخت دل کو ملاتے ہیں اب حسین۔ ارے اے عزم پھر بتاؤں کہ مولا نے کیا کیا، جلتی زمین پہ شکر کا سجدہ ادا کیا۔ مولانا انتظام مہدی صاحب قبلہ تک اگر میری آواز پہنچ رہی ہے تو براہ کرم مجھ سے رابطہ کریں۔ اب میں بسد ادب و احترام گزارش کروں گا شہ سوار خطابت، تاجدار فصاحت و بلاغت، ثناور دریائے علم، مداح امیر المومنین، حجت الاسلام والمسلمین علی نام مولانا سید انتظام مہدی آبدی صاحب قبلہ سے کہ رونق افروز ممبر ہوں اور اپنے بیان کی تجلی سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ آفتات ان کا استقبال ایک بلند ترین نعرہ سلوا سے۔ رحم اللہ من کر الفاتحہ۔ لا حول ولا قوة الا بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، الصلاة والسلام والطيب والكرام جد الحسن والحسین مولانا مولا الثقلین و بالقاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین الذین عذب اللہ انعم الرئیس و طہرہم تطہیرا۔ اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا اسالكم عليه اجرا الا الموده في القربى، حضرات گرامی اقدام موجود سامعین، ماتم دران سرکار سید الشہدا، وقت کافی ہو چکا ہے، بہت ہی اختصار کے ساتھ بس چند فقر فضائل کے اور چند فقر مسائل۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہماری تمام مہمان انجمنیں تشریف لا چکی ہیں اور آپ کے سامنے 18 بنی ہاشم کا تابوت برآمد ہوگا جس کی آپ زیارت کریں گے۔ یقیناً ہماری محبت، ہمارے ایمان کا یہی ثبوت ہے کہ ہم جب آل محمد سے محبت کرتے ہیں تو ان کے غم اور خوشی میں ہم شریک ہوتے ہیں۔
آج دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں ہے جو اتنے لوگوں کو ایک وقت میں جمع کر سکے۔ یہ ہے حسین ابن علی سے محبت، یہ کشش ہے کہ آج اگر انسان کروڑوں روپے خرچ کرے تو بھی شاید اتنے لوگوں کو جمع نہیں کر سکتا جتنا انسان ایک روپے کے پوسٹر کو لگا کر حسین کے چاہنے والوں کو جمع کر لیتا ہے۔ یہ بہت بڑا معجزہ ہے، رہتی دنیا تک یہ باقی رہے گا۔ اس لیے حسین ابن علی نے ایک ایسی قربانی دی ہے انسانیت کی کہ جب ماہ محرم آتا ہے دنیا کے چپے چپے پر یا حسین کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ کوئی بھی ہو، اپنا ہو بیگانا ہو، ہر ایک کے دل میں حسین کی محبت اس طرح سے بیٹھی ہوئی ہے کہ جب محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے تو ہر مخلوق حسین کے غم میں ڈوب جاتی ہے۔ آج یہ عشق حسین ہے، آج یہ محبت حسین ہے جو دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ مولا کی زیارت کو پہنچتے ہیں۔ جہاں پر لوگ سن لیتے ہیں کہ آج حسین ابن علی کا فرش بچ رہا ہے، انسان اپنا قیمتی وقت چھوڑ دیتا ہے، اپنی نیندوں کو حرام کر دیتا ہے، یہ سوچتے ہوئے ہم کیسے وہاں پہنچیں اور سیدہ کو پرسہ دے کر اپنی محبت کا ثبوت پیش کریں۔ یہی تو ہماری زندگی کا ماحصل ہے۔ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے، جب بھی مجلس ہویا کریں تو فرش عزا پر بیٹھا کریں، چونکہ فرش عزا پر ہر انسان نہیں بیٹھتا، فرش عزا پر وہی بیٹھتا ہے جو اچھا ہوتا ہے۔ چونکہ ہمیشہ حسین ابن علی نے اچھوں کو گلے لگایا ہے، بروں کو گلے نہیں لگایا ہے۔ یہ ایسی جگہ ہیں جہاں سے انسان کا مقدر سنور جاتا ہے، جہاں سے انسان کی تقدیر کھل جاتی ہے، اور یہ بہت بلند جگہ ہے۔ اگر اس سے بلند جگہ کہیں اور ہوتی تو آسمان والے زمین پر نہ آتے۔ یہ آ کر بتا دیا کہ فرش عزا سے بلند جگہ کائنات میں کہیں نہیں ہے، لہذا جب فرش عزا بچھے تو ہم بڑے ہی وقار کے ساتھ، بڑے سکون کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ آ کے فرش عزا پر بیٹھیں۔ یہ ایسی جگہ ہے جہاں سے اولاد ملتی ہے، یہ ایسی جگہ ہے جہاں سے عزت ملتی ہے، یہ ایسی جگہ ہے جہاں سے شہرت ملتی ہے، یہ ایسی جگہ ہے جہاں سے انسان کو حیات ملتی ہے۔ جب انسان کے دلوں میں آل محمد کی محبت آ جاتی ہے تو انسان کی زندگی میں نکھار پیدا ہو جاتا ہے۔ آج آپ نے دیکھا دنیا کے گوشے گوشے سے ہر انسان حسین کی محبت میں تڑپ رہا ہے۔ یہی تو مولا حسین نے فرمایا کہ تم میرے چاہنے والوں کو کتنوں کو مارو گے، سال بھر میں تم 150,000 کو مارو گے، لیکن جب اربعین کا وقت آئے گا میں کروڑوں کو بلا کر دنیا والوں کو بتاؤں گا، تم لاکھوں کو مارو گے، کروڑوں کو بلاؤں گا صلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر۔ میرے برادر عزیز، میں نے ابھی خدمت میں عرض کیا ایک آیت مودت کا سہارا لیا کہ ہم سب کی ذمہ داری یہ ہے کہ اگر ہم اجر رسالت ادا کرنا چاہتے ہیں تو آل محمد سے محبت کریں۔ یہ آیت کب نازل ہوئی؟ جب اللہ نے پیغمبر کو مبعوث کیا، اور جب پیغمبر نے آ کے ایسے دور میں، ایسے حالات میں جہاں جہالت کا بول بالا تھا، جہاں ایک دوسرے کوئی پہچاننے کے لیے تیار نہیں تھا، ایک دوسرے کے بز میں کوئی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا، ایسے عالم نے ہمارے اور آپ کے آخری نبی آئے، اور آنے کے بعد لوگوں کو علم دیا، تعلیم دی، تہذیب دیا، اخلاق دیا، تو لوگوں نے آ کے یہ سوال کیا، یا رسول اللہ آپ نے مجھے اندھیرے سے اجالے میں لے کے آئے، آپ نے ہمیں علم دیا، آپ نے تہذیب دیا، آپ نے اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ سکھلایا، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنے مال سے کچھ آپ کو عوض ادا کریں۔ اللہ اکبر، جیسے ہی یہ فقرہ کہا، آپ کو معلوم ہے پیغمبر بغیر وحی کلام، بغیر وحی پروردگار کلام نہیں کرتے، جیسے ہی یہ فقرہ کہا جبریل نازل ہوئے، یہ میرے حبیب اگر یہ آپ سے سوال کر رہے ہیں تو ان سے کہہ دو میرے قرابت داروں سے محبت کر لیں، اگر میرے قرابت داروں سے محبت کر لیں گے تو میری اجر اجر رسالت ادا ہو جائے گی۔ آج آپ دیکھیں دنیا والے کتنا یہ مسلمان سوتیلا سلوک کرتے ہیں، جناب ابراہیم کی ایک قربانی آج مسلمانوں کے لیے سنت قرار ہو گئی، بلکہ فرض سمجھا جاتا ہے۔ نواس رسول نے 72 قربانی دی، تو آج طرح طرح کے بدعت کے فتوے لگائے جاتے ہیں،
آپ آئے دن سنا کرتے ہیں، تعزیہ نہ دیکھا جائے، جلوسوں میں نہ جایا جائے، علائے مبارک نہ دیکھا جائے، مجلسوں میں نہ جایا جائے، چونکہ انہیں پتہ ہے مجلسوں میں جائیں گے تو حق اور باطل کا فرق پیدا ہو جائے گا، یزیدیت اور حسینیت کا فرق پیدا ہو جائے گا۔ جہاں جہاں فرش عذاب بچھتا ہوا نظر آئے، سمجھ جاؤ اس کا تعلق حسینیت سے ہے، اور جہاں جہاں فرش عذاب نہ بچھے، سمجھ جاؤ اس کا تعلق یزیدیت سے ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد والے محمد۔ ہمیں مقصد حسین سمجھنا چاہیے، حسین کا مقصد کیا ہے، حسین کا ہدف کیا تھا مدینے سے کربلا جانے کا۔ آج اگر ہم مقصد کربلا کو سمجھتے تو شاید یہ نوبت نہ آتی۔ حسین کس لیے مدینے کو چھوڑ رہے ہیں؟ جب محمد حنفیہ نے سوال کیا بھی آپ کس لیے مدینے کو چھوڑ رہے تھے، امام نے کیا فرمایا کہ میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یعنی اس میں ساری چیزیں آ گئی، تمام اوامر پروردگار کو لوگوں تک پہنچانا اور تمام نواحی پروردگار سے لوگوں کو روکنا، یہی ہدف تھا حسین ابن علی کا۔ آج یہ کربلا تحریک کا نام ہے، کربلا انقلاب کا نام ہے، کربلا فکروں کو بدل دینے کا نام ہے، کربلا ذہنوں کو بدل دینے کا نام ہے، اس سے بڑی کوئی درسگاہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ جتنی بڑی درسگاہ آج آل محمد کی ہمیں اللہ نے عطا کیا ہے، میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ایسی جگہیں ہیں جہاں انسان آ جاتا ہے تو اس کا نصیب بن جاتا ہے۔ ہمیشہ حسین ابن علی کے فرش پہ جب آئیں تو پاک و پاکیزہ آئیں، باوضو ہو کر آئیں، چونکہ یہاں سے ہمیں ساری چیزیں عطا ہوتی ہیں۔ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ وقت بالکل نہیں ہے، بس چند منٹ آپ کی خدمت میں فضائل کو پیش کیا اور چند منٹ مصائب، چونکہ ایام مسلسل آپ مجلسے سن رہے ہیں، جلوس میں شریک ہو رہے ہیں، اور ہم سب اسی فرش عذا سے حسین ابن علی کے مقصد کو عام کریں، دنیا والوں کو بتائیں کہ ہمارے امام کا مقصد کیا تھا، ہدف کیا تھا، امام نے قربانی کیوں دی، مدینہ کیوں چھوڑا، کربلا کیوں گئے، کیونکہ حسین ابن علی کا مقصد جنگ نہیں۔ اگر حسین ابن علی کا مقصد جنگ ہوتا تو مولا کبھی اپنے بچوں کو ساتھ میں لے کے نہ جاتے، عورتوں کو ساتھ میں لے کے نہ جاتے۔ امام تو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ تعلیم آل محمد کو عام کرنا، اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرنا، حرام اور حلال کا فرق بتانا۔ آج اگر حسین کربلا نہ جاتے تو مسجدوں سے اذانوں کی آوازیں نہ آتی، آج حسین کربلا نہ جاتے تو آج انسانیت باقی نہ رہتی۔ حسین ابن علی اپنے وطن کو چھوڑ کر اپنے چاہنے والوں کے وطن کو بسا دیا۔ بس میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ ہم سب کو مقصد کربلا کا ہی فراموش نہ کرنا چاہیے۔ وقت نہیں ہے کہ میں کچھ آپ کی خدمت میں عرض کروں، یہ ماہ محرم جب شروع ہوتا ہے تو ہر چاہنے والوں کی آنکھیں اشک بار ہو جاتی ہیں۔ خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ جیسے فلک پہ چاند نمودار ہوتا ہے، حسین کی دکھیاری ماں زہرا بقی کو چھوڑ دیتی، آج بی بی اپنے لال کا پرسا لینے کے لیے ضرور آئی ہوں گی۔ بی بی شام کا رخ کرتی ہیں، اے بیٹی زینب، تیرے بابا تیرے بھیا کے چاہنے والوں نے فرش بچھا دیا ہے۔ جناب زینب چند قدم آگے بڑھتی ہیں، اماں رک جائیے، بھیا کے سینے پر سونے والی سکینہ کو لیتی چلو۔ بڑی تمنا تھی سکینہ کو وطن جانے کی، سکینہ کی تمنا پوری نہ ہو سکی، جناب زینب قبر سکینہ پر جا کر بیٹھ جاتی ہیں، بیٹی سکینہ اٹھو، بابا کے چاہنے والوں نے فرش بچھا دیا ہے۔
تاریخ کہتی ہے بیویاں آتی ہیں فرش عزا پر بیٹھ جاتی ہیں، جب تک فضائل ہوتے رہتے ہیں بیویاں بیٹھی رہتی ہیں، جیسے ہی آواز گریا بلند ہوتی ہے یہ بچی اپنی جگہ سے کھڑی ہوتی ہے، پھپھی اماں یہ لوگ اس طرح سے گریا کیوں کر رہے ہیں، یہ بیٹی یہ تیرے بابا کے چاہنے والے ہیں۔ سکینہ نے کربلا کا رخ کیا، اے پھپھی اماں کاش کے چاہنے والے کربلا میں ہوتے تو میرے رخسار پر تماچے نہ لگائے جاتے۔ اللہ اکبر، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے، آل محمد کے غم کے علاوہ کوئی غم نصیب نہ کرے۔ بس میں آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ آل محمد پر بڑے مصائب پڑے ہوئے ہیں، بس چند فقرہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا ابھی مکمل آپ کے سامنے۔ جب شبی برآمد ہوگی ہر شبی کے آپ کے سامنے مصائب پیش کیے جائیں گے۔ آئیے چند منٹ کے لیے ہم کربلا چلیں۔ حسین کربلا آئے، اسی اسلام کے لیے 6 مہینے کے عزل اصغر کو قربان کیا، اسی اسلام کے لیے قاسم کے لاشے پر گھوڑے کو دوڑایا گیا، اسی اسلام کے لیے اپنے کڑیل جوان بیٹے علی اکبر کو پیش کیا۔ اللہ اکبر، اللہ نہ کرے کسی کے ضعیف باپ کو جوان بیٹے کا داغ نصیب ہو۔ جب قربانیوں کا سلسلہ شروع ہوا ایک ایک کر کے لوگوں نے قربانیاں دی، جب خاندان بنی ہاشم کی باری آئی اونو محمد گئے قربانی دی، جناب قاسم گئے مفتچا پر قربان ہوئے، اب جب 18 برس یا کڑیل جوان بیٹا باپ کی خدمت میں آیا، اے بابا مجھے اجازت دے دیجئے۔ ایک مرتبہ حسین نے حسرت بھری نگاہوں سے اپنے لال کے چہرے کو دیکھا، اے بیٹا علی اکبر، جب میں نانا کی زیارت کا مشتاق ہوتا ہوں تو آپ کے چہرے کی زیارت کر لیتا ہوں، اے میرے لال میں تمہیں کیسے اجازت دوں، جا کے اپنی پھپھی سے اجازت، اپنی ماں سے اجازت لے لیجئے۔ جناب علی اکبر خیمے میں آئے، اپنے سر کو گھٹنے میں ڈال کر رونا شروع کیے، جیسے ماں کے کان میں آواز پہنچی نا، ایک مرتبہ خیمے میں آئے، اے بیٹا علی اکبر ابھی تک زندہ ہو، اماں بابا اجازت نہیں دے رہے۔ کہا کیا فرمایا؟ کہا جا کے اپنی مادر گرامی سے اجازت لے لو۔ ایک مرتبہ ماں کہتی، اے بیٹا مجھ سے زیادہ تمہاری پھپھی کا حق ہے۔ جناب زینب کے خیمے میں پر آئے، آنے کے بعد اجازت طلب کیا، سارے مصائب کو چھوڑتے ہوئے اللہ اکبر علی اکبر رخصت ہوئے۔ رخصت ہو کر باپ کی خدمت میں آئے، اللہ اکبر باپ نے گھوڑے پر سوار کیا، ایک فقرہ کہا، بیٹا خدا حافظ، بیٹا خدا حافظ، باپ نے بیٹے کو رخصت کیا۔ ابھی چند قدم علی اکبر چلے تھے، ایک مرتبہ ہٹ محسوس کی، کیا دیکھا؟ پیچھے ضعیف باپ ہے، کمر کو پکڑے ہوئے پیچھے پیچھے چلے آ رہے۔ علی اکبر نے جب باپ کو دیکھا نا، کبھی زمین پر بیٹھ رہے ہیں، کبھی اٹھ رہے ہیں، ایک مرتبہ گھوڑے کو روکا، زمین پر آئے، آنے کے بعد کہا، بابا ارے آپ نے تو رخصت کر دیا تھا نا۔ کہا، اے میرے لال، ارے کاش کی صاحب اولاد ہوتے تو یہ فکر نہ کہتے کہ ایک باپ کے دل میں بیٹے کی محبت کیا ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، باپ نے بیٹے کو رخصت کیا، سارے مصائب کو چھوڑتے ہوئے۔ ایک مرتبہ جناب علی اکبر گھوڑے پر سنبھل نہ سکے، آواز دے، بابا میرا آخری سلام قبول ہو، جب بھی کربلا کی زمین پر کوئی شہید آتا تھا تو آقا کو مدد کے لیے بلاتا تھا، لیکن علی اکبر کو معلوم تھا اب میرا بابا اکیلا ہے، اس لیے بابا کو مدد کے لیے نہیں پکارا، بلکہ کہا، بابا میرا آخری سلام قبول ہو۔ جیسے ہی آواز باپ کے کان سے ٹکرائی، آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا، حسین نے مقتل کا رخ کیا، اے نالی اکبر، یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے، ایک مرتبہ آواز دی، اے بیٹا مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ فضا میں دو آواز گونج رہی تھی، ایک طرف سے بابا تو دوسری طرف سے بیٹا، خدا کسی باپ کو یہ منظر نہ دکھلائے جو کربلا میں حسین نے دیکھا۔ خدا آپ کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ جب ضعیف باپ بیٹے کے قریب پہنچا، عجیب منظر دیکھا، جوان بیٹا ایڑیاں رگڑ رہا ہے، ایک مرتبہ مولانا نجف اشرف کا رخ کیا، اے بابا علی مرتضیٰ، خیبر کا دار اکھاڑنا آسان ہے
लेकिन जवान बेटे के सीने से बर्छी की अन्नी का निकालना सख्त है। या अली मदद कहकर जैसे एक मरतबा मौला ने बर्छी को खींचा, जवान बेटे का कलेजा बाहर आ गया, रूह कब से उन शरीर से परवास कर गई। बाप ने बेटे के लाशे को उठाया, सीने से लगाया, चाह के खैमे तक पहुंचा दे, लेकिन जवान का लाशा है। हुसैन लाशे को उठाते हैं, ज़मीन पर रख देते हैं, फिर लाशे को उठाते हैं, ज़मीन पर रख देते हैं। एक मरतबा आवाज़ दी, बनी हाशिम के बच्चों आओ, जवान का लाशा है, ज़ईफ़ी का आलम है। अल्लाह अकबर, किसी तरह से लाश खैमे तक पहुंची। एक मरतबा हुसैन ने नज़र दौड़ाई, सब तो मौजूद है, लेकिन अकबर की माँ लैला नज़र नहीं आ रही है। ज़ैनब को बुलाया, बहन ज़ैनब, क्या लैला को नहीं मालूम अकबर मारा गया? कहा भैया कैसे मुमकिन है, खैमे में तो कोहराम मचा हुआ है। अच्छा मैं देख कर आती हूँ। जनाब ज़ैनब जब जनाब उम्मे लैला के खैमे में गई ना, खुदा किसी माँ को जवान बेटा क्या दाग ना दे। जैसे एक मरतबा खैमे का पर्दा हटाया, जनाब ज़ैनब कहती अजीब मंजर मैंने देखा, माँ कभी खैमे के इस किनारे से टकरा रही है, कभी दूसरे किनारे से टकरा रही है। एक मरतबा का भाभी क्या आपको नहीं पता अकबर मारा गया? ए शहजादी, जब से आवाज कानों से टकराई है आंखों तले अंधेरा छा गया। अजय अल्लाह, एक मंदा जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी, बढ़ने के बाद बाजू को पकड़ा, वे भाभी लाश अली अकबर पर ले आई। माँ लाश अली अकबर पर अपने आप को गिरा दिया, अपने दोनों हाथों को बुलंद किया, ये परवरदिगार मेरी कुर्बानी कबूल फरमा। एक मरतबा आका की तरफ मुखातब करे कहती हैं, आका मैंने मन्नत मानी थी जब मैं अपने बेटे की शादी रचाऊंगी तो अपने बालों में मेहंदी से खिजाब करूंगी। आका अगर इजाज़त हो तो मन्नत को बढ़ा दूं। जैसे ही इजाज़त मिली, माँ ने बेटे के कलेजे से खून को निकाला, बालों में लगाना शुरू किया। ए बेटा अली अकबर, माँ के दिल में बड़ा अरमान था तेरे चेहरे पर सेहरा देखती, चांद सी दुल्हन लाती। ए बेटा अली अकबर, माँ का अरमान करबला की खाक में। इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। परवरदिगार हमारे मुख़्तसर से मजलिस कबूल फरमा, ये नासों को हमारे सितम जगनात फरमा, जुमला हाज़िर दिल मक़ासिद पूरा फरमा। परवरदिगार तमाम मोमिन को ज़ियारत करबला नसीब फरमा, ज़ियारत चारधाम से नसीब फरमा, हम तमाम मोमिन के मुख़्तसर से आमाल कबूल फरमा, इन नासों को हमारे सितम जगनात फरमा। माँ ब दुनिया ज़ुल्म जोर से भर चुके, हमारे आखिर उज्जत के ज़ुहूर में ताजिल नायत फरमा, उनके आबा अंसार में शुमार फरमा। हज़रत